Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, today we are discussing the novel Joseph Andrews, written by Henry Fielding. Book number 2, chapter number 8, translate in Urdu, preparing for presentation. जैसे कि आप पहले जानते हो कि एडम्स और हंट्समैन बात करने के लिए बैठे हुए हैं। तो एडम्स हंट्समैन को अपने सियासी तजर्बे के बारे में बताता है कि वो उसमें सियासत में कैसे कैसे धोखा खाया है। तो एडम्स हंट्समैन को बताता है कि पहले वो एक वक्त था जब वो पादरी के ओहदे पर फैज था। तो इसका एक भतीजा था जो कि एक कंपनी में, एक इलेक्शन कंपनी में जो इलेक्शन करवाती है, इलेक्शन कंपनी में नाइब था। तो एडम्स उसे बताता है कि जब इलेक्शन का वक्त करीब आता है तो उसका जो बड़ा पादरी होता है इलाके का, वो एडम्स को बुलाता है और कहता है कि अपना और अपने भतीजे का वोट संभाल के रखो, सिक्योर करके रखो। और जो बड़ा पादरी होता है वो एडम्स को कहता है कि अपने भतीजे को भी मजबूर करो, फोर्स करो कि वो कॉलोनल कोर्टी ये एक सियासतदान था जो कि इलेक्शन में उम्मीदवार के तौर पर खड़ा हुआ था। तो बड़ा पादरी इस एडम्स को कहता है कि आप अपने भतीजे को फोर्स करो कि इस कॉलोनल कोर्टी को वोट दे। लेकिन एडम्स की तवज्जो इस वक्त एस्क्वेयर पिकल की तरफ होती है। एस्क्वेयर पिकल भी एक वोटिंग के लिए खड़ा हुआ है कॉलोनल कोर्टी के मद मुकाबल, यानी कॉलोनल कोर्टी के मुकाबले में एस्क्वेयर पिकल ये वोटिंग के लिए खड़ा हुआ है। तो एडम्स एस्क्वेयर पिकल को बहुत शरीफ और समझदार समझता है। तो इसलिए एडम्स एस्क्वेयर पिकल को वोट देता है और अपने भतीजे का वोट भी एस्क्वेयर पिकल को दिलवाता है। इस पर जो बड़ा पादरी होता है वो एडम्स को पादरी की नौकरी से निकाल देता है, क्योंकि उसने एडम्स ने इसके अहकामात के ख़िलाफ़ काम किया था। तो जो बड़ा पादरी होता है वो एडम्स को पादरी की नौकरी से निकाल देता है। लेकिन दुख की बात यह है कि जो एस्क्वेयर फिकल होता है जिसके पीछे जिसको वोट देने के लिए एडम्स ने अपनी नौकरी तक गंवा दी। तो वो जो एस्क्वेयर फिकल होता है वो बहुत ही लेज़ी किस्म का आदमी होता है। तो वो एक अच्छी सियासी जॉब उसे मिल जाती है, वो सेलेक्टेड हो जाता है और वो लंदन में चला जाता है और ऐशो आराम की ज़िंदगी गुजारने लग जाता है। अगली मर्तबा अगले इलेक्शन में कॉलोनल कोर्टी जब फिर दोबारा इलेक्शन के लिए खड़ा होता है तो वो एडम्स को कहता है कि तुम मुझे वोट दो और अपने भतीजे का वोट भी मुझे ला कर दो, तो मैं तुम्हें एक अच्छी नौकरी, एक अच्छी पोस्ट पर दूंगा। वो एडम्स को लालच देता है कि अगर तुम मुझे और अपने भतीजे का वोट मुझे दोगे तो मैं तुम्हें इलाके का बड़ा पादरी बना दूंगा। लेकिन जो एडम्स होता है वो कॉलोनल कोर्टी की इस पेशकश को रद्द कर देता है, तो उसे वोट नहीं देता। और एक और पॉलिटिशियन जो होता है सर ओलिवर हर्टी, जो कि कॉलोनल कोर्टी के मुकाबले में खड़ा होता है, तो एडम्स इसे अपना वोट देता है। और सर ओलिवर हर्टी एडम्स को यकीन दिलाता है कि अगर वो सेलेक्ट हो गया तो वो उसे एक अच्छी पोस्ट पर में भेजेगा, एक अच्छी नौकरी देगा। लेकिन जैसे ही ये ओलिवर हर्टी सेलेक्ट होता है, इलेक्शन सेलेक्टेड हो जाता है, वोटिंग जीत जाता है, तो वो भी पहले वाले एस्क्वेयर फिकल की तरह ऐशो आराम की ज़िंदगी गुजारने लग जाता है और 5 सालों में सिर्फ 2 मरतबा सिर्फ पार्लियामेंट में जाता है।
اس طرح ایڈمز پولیٹکس میں سیاسی میدان میں دوسری مرتبہ دھوکہ کھاتا ہے۔ ایک بار پہلے اس نے اسکوائر فکل سے دھوکہ کھایا تھا اور دوسری مرتبہ یہ اولیور ہارٹی سے دھوکہ کھاتا ہے، لیکن اولیور ہارٹی اسے پادری کے عہدے پر فائز کر دیتا ہے۔ وہ اپنا وعدہ پورا کرتا ہے۔ اولیور ہارٹی نے جو وعدہ کیا تھا کہ وہ اسے بڑا پادری بنائے گا، تو یہ اپنے اس وعدے پر پورا اترتا ہے اور اسے پادری کے عہدے پر فائز کر دیتا ہے۔ لیکن کچھ سال بعد اولیور ہارٹی کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، تو اولیور ہارٹی کے بعد سر تھامس بوبے، جو کہ اس ناول کا ایک اہم کردار ہے، اب سر تھامس یہ اپنے اس وعدے پر پورا اترتا ہے اور اسے پادری کے عہدے پر فائز کر دیتا ہے۔ لیکن کچھ سال بعد اولیور ہارٹی کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، تو اولیور ہارٹی کے بعد سر تھامس بوبے، جو کہ اس ناول کا ایک اہم کردار ہے، اب سر تھامس بوبی کی باری آتی ہے۔ وہ الیکشن پر کھڑا ہوتا ہے، تو ایڈمز فل سپورٹ کرتا ہے تھامس بوبی کی، اور تھامس بوبی بھی اسے پرومس کرتا ہے کہ اگر وہ سلیکٹ ہو گیا تو وہ بھی اسے ایک اچھے عہدے پر فائز کرے گا۔ تو جیسے ہی تھامس بوبی سلیکٹ ہوتا ہے، تو وہ اسے اپنے گھر میں کچن میں کام دیتا ہے، اور کہتا ہے کہ اپنے گھر کے کچن میں کام دیتا ہے، اور اپنا جو کھانے کا میز ہوتا ہے اسے سجانے کا کام دیتا ہے۔ لیکن جو تھامس بوبی ہوتی ہیں، جو لیڈی بوبی ہوتی ہیں، وہ ایڈمز کے کپڑوں سے نفرت کرتی ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ اس کے کپڑے اتنے اچھے نہیں ہیں کہ وہ ہمارے کھانے کی میز پر آ کر کام کرے، تو وہ اسے تھامس بوبی نے تو نوکری دے دی تھی نا، لیکن جو جو لیڈی بوبی ہوتی ہیں، تھامس بوبی نے تو نوکری دے دی تھی نا، لیکن جو لیڈی بوبی ہوتی ہیں وہ اسے اپنے گھر نوکری پر منظور نہیں کرتی اور اس کی جگہ کسی اور کو نوکری دے دیتی ہیں۔ اس طرح پارسن ایڈمز اپنے سیاسی تجربے کو اختتام کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے بہت سی سرمنز بھی لکھی، اور سرمنز میں بھی ان سیاسی سرگرمیوں کی باتیں میں نے اپنے سرمنز میں بھی کی، تاکہ جو سر تھامس ہے وہ اس سے پڑھے اور اس سے متاثر ہو کر جو اس کا ایک بیٹا ہے جس کی عمر اس وقت 30 سال ہے، تو وہ اس کے بیٹے کو کوئی اچھی پوسٹ دے دے۔ تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے اپنے سرمنز میں بھی بہت سی سیاسی سرگرمیوں کی باتیں کی ہیں، تاکہ سر تھامس جو کہ اس وقت سلیکٹ ہو چکے ہیں، تو وہ سر تھامس خوش ہو کر میرے سرمنز سے متاثر ہو کر میرے لیے نہ صحیح تو میرے بیٹے کے لیے کچھ کریں اور اسے ایک اچھی پوسٹ دے دیں۔ تھینک یو۔